इतने मच्छर हो गए हैं, बहुत ज़्यादा मच्छर हो गए हैं, जीना हराम कर दिया इन मच्छरों ने तो। गर्मियाँ शुरू हुई हैं। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है? ठीक है, उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे। अल्लाह ताला आपको जहाँ रखे खुश रखे, सलामत रखे और आपके लिए अल्लाह पाक आसानियाँ करे। अल्लाह पाक आपकी दिली मुरादें पूरी करे और हंसता बसता आपको रखे। इसी नेक दुआ के साथ आज के व्लॉग का आगाज़ करते हैं। तो आज है जनाब पीर का दिन और मैं बनाने लगी हूँ सफ़ेद लोबिया। सोच सोच के समझ ही नहीं आ रही थी कि क्या बनाऊँ क्या ना बनाऊँ। फिर सोचती रही। फिर मैंने बच्चों से पूछा भाई क्या बनाऊँ, कौन सी। फिर एक कभी क्या दाल बताएं, कभी क्या दाल। फिर मेरे जहन में एक ख्याल आया, मैंने कहा काफ़ी अर्सा हो गया मैंने सफ़ेद लोबिया नहीं बनाया। तो लाल लोबिया तो बनाती हूँ, लेकिन सफ़ेद लोबिया काफ़ी देर हो गई है मैंने बनाया ही नहीं ना। तो मैंने कहा चलो आज मैं वो बनाती हूँ। फिर बच्चों को बताया, मैंने कहा मेरे ज़हन में ये आ रहा है तो क्या बना लूँ, क्योंकि जनाब बच्चों से पूछ के बनाना होता है। अगर ये खा लें तो इन्हीं के लिए तो बनानी होती है हंडिया। ये खा लें तो ठीक है, नहीं है तो फिर मैं वो चीज़ बनाती ही नहीं हूँ कि जो ये खाएं ना। बस ये बड़ा मसला होता है, बच्चों से पूछना पड़ता है कि क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ। आ जाके इनको आलू पसंद है। अब रोज़ रोज़ आलू तो पक नहीं सकते, तो इसलिए मैंने कहा कि चलो आज मैं ना सफ़ेद लोबिया बनाती हूँ। तो फिर मंगवाया लोबिया। मैंने कहा जाए नेम साहब ले आए लोबिया, वो लेके आए लोबिया। और लोबिया क्या लेके आए हैं, इतना उसमें से गंद निकल रहा है। वो नीचे आटा ही आटा, ऐसे लग रहा है जैसे आटे में से ना निकाल के उसने दिया। तो पहले मैंने वैसे ही उसमें डाला, फिर मैंने कहा नहीं, मैं फिर उसको छाननी में डाला, छाना, इतना गंद निकला। फिर एक एक दाना मैंने अलग कर कर के ना, तो फिर मैंने उसको बनाना शुरू डालना उसमें शुरू किया। कि मैंने कहा इस तरह तो ये इतना ज़्यादा पानी लग जाएगा धोते हुए भी, और ये निकलेगा नहीं आटा। तो फिर मैंने छाननी ली, छाननी में उसको छाना तो सारा वो सफ़ेद सफ़ेद सा नीचे ने उस निकला। तो फिर उसके बाद गंद भी इतना ज़्यादा निकला कि मैं आपको बता नहीं सकती, इतना गंदा लोबिया उसने दिया। तो कह रहे थे मैं जाता हूँ जाके बताता हूँ कि भाई तुमने ये ना इतना ज़्यादा ना इसमें किस में से निकाल के दिया जो इतना गंदा लोबिया था। तो मैंने कहा छोड़ें आप, रहने के क्या कहना उसको। तो बाकी ये कि देख लें आपके सामने इतना ज़्यादा इसमें से ना निकला है गंद। फिर मैंने इसको छाना अच्छी तरह छान के फिर मैंने इसको पानी में भिगोया, धोया थोड़ा सा, 2-3 दफ़ा धोया। फिर मैंने कहा ये निकल जाए। तो ये फिर भिगो के थोड़ी देर रखा है। मैंने कहा चलो अब बनाते हैं, बनाते भी टाइम लगेगा। ये देखे ना कितना ज़्यादा निकला है गंद। बंदा बस अब इसमें से अगर इसी तरह से मुझे कर लेती और इतना पानी भी लग जाना था और ये नीचे बैठ जाना था, सही तरह से धुलना भी नहीं था। तो अब ये मैं एक दफ़ा धोया, 2 दफ़ा धोया, तो ये देखिए कितना साफ़ सुथरा है, सफ़ेद सफ़ेद, कितना साफ़ कितना खूबसूरत है भी। देखें ना अल्लाह ताला के करिश्मे, अल्लाह ताला के देखें ना, एक ऐसी चीज़ अल्लाह ने बनाई, कितनी खूबसूरत है, कितनी खूबसूरती है इसके अंदर। ब्राउन कलर का इसका वो अंदर वो है, होल सा बना हुआ होता है, दायरा लगा हुआ है, होल नहीं है दायरा है, दायरा लगा हुआ है और सफ़ेद है। और कितनी अल्लाह ताला की मैं देखती हूँ, कहती हूँ अल्लाह की शान है। आज सफाई की है मैंने सुबह सुबह ही, मैंने कहा करके। तो फिर अभी बना रहा हूँ, फिर बच्चों भी स्कूल के आएंगे तो फिर कहेंगे जी क्या खाना है क्या खाना है। तो फिर मैंने पहले ही करके रखा हुआ था, पूछ लिया था इनसे, सुबह ही पूछ लिया था कि क्या बनाना है। तो सुबह ही इन्होंने बता दिया था, अपनी फरमाइशें बता दी थी। फिर मैंने कहा नहीं, मैंने ना मेरे जहन में आया, मैंने कहा ये बनाती हूँ। कहते चलो ठीक है। मैंने कहा शुक्र है कोई तो माने हैं कि क्या बनाऊँ। अभी इधर में डाला हुआ ऑयल, ऑयल गर्म हुआ है तो मैंने कहा मैं इसमें प्याज डाल के इसको ब्राउन करूँ और साथ ही इसको मसाला बना के ना, तो फिर मैं इसको डालती हूँ। अब मैंने तकरीबन मुझे 15-20 मिनट हो गए थे इसको मैंने भिगो के रखा हुआ था। मैंने कहा अब जल्दी हो जाएगा, मसाला बनाऊँगी तो जल्दी जल्दी हो जाएगा। तो ये बस मैं साथ साथ करती रही हूँ, साथ साथ बस जल्दी जल्दी मैंने कहा बन जाए ये। तो बन गया, बहुत अच्छा बना है, बड़ा टेस्टी बना है, बहुत लजीज बना है। तो बाकी ये है कि कोशिश अपनी होती है कि अच्छी चीज़ बन जाए। बाकी मेरी यूट्यूब फैमिली आजकल बस ज़िंदगी जो है ना बहुत मुश्किल हुई हुई है, बहुत मुश्किल हुई हुई है। इतनी महंगाई हो गई है, पेट्रोल कहाँ से कहाँ पहुँच गया है। अभी वो नईम साहब आए हैं, बाइक क्या चलाते हैं, तो वो कहते हैं कि भाई बाहर सवारी इतने पैसे देती नहीं है जितना पेट्रोल है, बहुत ज़्यादा। जो जितने भी मेरे भाई है बाइक वगैरह चलाते हैं
بس یہ ہے کہ بیچارے کھڑے رہتے ہیں دھوپ میں، اور یہ بھی چلے جاتے ہیں صبح ہی، اور پھر اس کے بعد پھر کافی دیر بعد شام کو ہی واپس آتے ہیں رات کو۔ تو اتنی سخت مہنگائی ہوئی ہے، پیٹرول اتنا اس کا ریٹ ہائی ہو گیا ہے، اور کوئی کسٹمر جو ہے نا، جو بھی بیٹھتا ہے، سواری جو بھی بیٹھتی ہے وہ کہتی ہے بس وہ اپنا ریٹ بتا رہے ہوتے ہیں۔ ہر کوئی پریشان ہے، ہر کوئی پریشان ہے، یہ نہیں ہے کہ بس بائکیا پہ کم دے دے، لیکن جو بیچارے بیٹھنے والے ہوتے ہیں، جو جنہوں نے جانا ہوتا ہے، جن کو مجبوری ہوتی ہے، وہ بھی بیچارے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں نا کوئی ایسا مل جائے، کوئی ایسی سواری مل جائے جو ہمیں جلدی بھی پہنچا دے اور کم ریٹ بھی لگ جائے، اور بس وہ بھی بیچارے منتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ ہر ایک کا اپنا اپنا حساب ہے، ہر ایک کا اپنا، ہر آدمی اپنے اس میں نا بڑا پریشان ہے، ہر بندہ پریشان ہے۔ میں دیکھتی ہوں نا، میں سوچتی ہوں، میں کہتی ہوں کہ میں پھر ان کو کہتی ہوں، میں کہتی ہوں آپ کہتے ہیں کہ کم دیتے ہیں پیسے، اس بیچارے کی جیب میں نہ ہوں، کیا پتہ ہمیں کہ وہ کن حالات میں ہو۔ تو بعض دفعہ کہتے ہیں میں کر آتا ہوں، چھوڑتا ہوں، میں کہتا ہوں کہ چلو خیر کوئی بات نہیں، لیکن یہ کہ پھر اپنی جیب سے پھر جاتا رہے، پھر آپ کو پتہ ہے گھر کا سرکل چلانا، اور بچوں کو، پھر بچے بھی ہیں ماشاء اللہ، پھر یہ پھر بڑا مسئلہ بن جاتا ہے۔ کوئی اور انکم ہو تو بندہ کہتا ہے کہ چلو خیر ہے کوئی بات نہیں، لیکن یہ کہ چلو شکر ہے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، الحمدللہ الحمدللہ، جتنا بھی وہ کر دیتا ہے، اچھا کھاتے ہیں، اچھا پکاتے ہیں، اور بچے بھی ماشاءاللہ جاتے اسکول، اللہ کا شکر، الحمدللہ الحمدللہ، اللہ پاک، بس اللہ کا ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے، تو اللہ پاک آسانی کرے سب کے لیے۔ تو باقی یہ ہے کہ بس آپ کو پتہ ہے کہ جو ہے نا، جتنا شکر ادا کریں گے اللہ تعالیٰ کا، اللہ تعالیٰ اور نوازے گا۔ تو باقی یہ ہے کہ گزر رہی ہے بس ایسے ہی، بس دھکے دھکے لگا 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 کے، اسی لیے میں نے اپنا یہ چینل بنایا۔ میں نے کہا کہ چلیں وہ تو جاتے ہیں باہر کام کرنے کے لیے، تو میں تھوڑا سا یہ، اگر میں نے دیکھا تھا کہ میری بہنیں بناتی ہیں، بنا کے پھر یہ دو، لیکن یہ کام ہے بہت مشکل، میرے ویوز ہی نہیں اتنے آتے، لیکن میں کوشش کرتی ہوں کہ روزانہ کوئی ایک ویڈیو لازمی ڈالوں۔ تو یہ ہے کہ آہستہ آہستہ اللہ کرے گا انشاءاللہ، کامیابی دینے والا تو اللہ تعالیٰ ہے، کامیاب کرے اللہ پاک، میرے لیے آسانیاں کرے اللہ تعالیٰ، ان سب بہنوں کے لیے بھی آسانیاں کرے جو یہ کام کر رہی ہیں، ان سب کے لیے بھی آسانیاں کرے، اور میرے لیے بھی آسانیاں کرے۔ اللہ پاک میرے بہن بھائیوں کو سلامت رکھے، جو میری ویڈیو دیکھتے ہیں اللہ پاک ان کو کھلا رزق دے، کسی کا محتاج نہ کرے۔ بس اللہ پاک سے یہ دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیشہ جو ہے نا آسانیاں کرے ہر ایک بندے کے لیے۔ تو یہاں پہ میں نے لوبیا ڈال دیا ہنڈیا میں، اور میں نے کہا مسالہ بھون لیا تھا، پھر میں نے کہا ہنڈیا میں لوبیا ڈالتی ہوں، لوبیا ڈال کے تھوڑا سا اس کو بھونا، بھون کے میں نے اس کو ویٹ پہ لگا دیا، تو ویٹ پہ لگایا تقریباً میں نے 15 منٹ لگایا، پھر اس کے بعد میں نے کھول کے اس کو دیکھا تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ بڑا خوبصورت ماشاءاللہ، اوپر میں نے دھنیا ڈال دیا تھا، آپ کو دکھایا نہیں، بعد میں آپ کو دکھا رہی ہوں۔ تو یہ دیکھیں کتنا پیارا ماشاءاللہ، کلر بھی اتنا پیارا ہے، اور دیکھنے بھی بڑی مزیدار لگ رہا ہے، لذیذ لگ رہا ہے۔ ادھر چھوٹی نے سوئیاں بنائی ہوئی تھی، کہتی مما سوئیاں بنانی، میں نے کہا بنا لو، اس نے سوئیاں بنائی، تو میں نے کہا ابھی تھوڑا سا ٹائم ہے تو چلو تم کھا لو، سوئیاں کھا لو۔ ادھر یہ بن گیا، اتنا پیارا ماشاءاللہ لگ رہا ہے کھانے میں، اللہ کرے کہ بہت لذیذ ہو، میرے بچے کھائیں اور ان کو نا اچھا لگے، کیونکہ بچے اگر نہیں کھاتے نا تو مائیں بہت پریشان ہو جاتی ہیں، ان کے لیے بہت یہ ہوتا ہے کہ بھی کیوں نہیں کھا رہے، کیوں نہیں کھا رہے۔ اللہ کرے کہ ان کو پسند آ جائے اور کھا لیں۔ ویسے تو شکر ہے اللہ پاک کا، الحمدللہ، میں جو بھی بناتی ہوں میرے بچے بڑے شوق سے کھاتے ہیں۔ اور ادھر میں نے ساری صفائی کی ہوئی تھی، سارا ڈسٹنگ وغیرہ یہ کر کے رکھی ہوئی تھی، میں نے کہا کہ اب مچھر دانی ادھر پڑی ہوئی تھی، مچھر میں نے کہا آ جاتے ہیں مغرب کے ٹائم کے سے پہلے ہی میں دروازے بند کر کے رکھ دیتی ہوں، بہت زیادہ مچھر ہو گئے ہیں۔ تو بعد رات کو سویا نہیں تھا، یہ اگر جلیبی میں نہ لگاؤں نا یہ تو میں لیٹا نہیں جاتا، سویا نہیں جاتا، اتنے مچھر ہیں کہ توبہ استغفار، بہت زیادہ بہت زیادہ۔ تو آپ کی طرف بھی اسی طرح سے یہ حال ہے؟ اور یہ دیکھیں الماری بھی میں نے صاف کی تھی۔ اچھا پھر اجازت دیں، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔